प्यारे भी उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आज एक और नया बंदा मैंने पकड़ा हुआ है, अमीन हुक्के वाला। तो इससे थोड़ी मालूमात भी करते हैं बकरियों की और इससे मजाकिया वीडियो भी बनाते हैं। क्या हाल है तुझा अमीन? ठीक है, तबीयत से ठीक है और माशाल्लाह बहुत सारी गप्पें भी हुई हैं, बाकी अभी भी करेंगे। और ये कराची से, कराची कौन सी जगह से? कुरंगी से माशाल्लाह से जानवर लेने और दादे गामन से मिले। तुझा अमीन उठिया बकरियाँ जुलूआ, ये जिधर भी जाता ना हुक्का साथ लेके जाता है। माशाल्लाह से बकरियां भी आपको दिखाते हैं, तकरीबन 80-100 बकरी के करीब है। आओ उठा ला। है किधर सिंधी अलावा बिहार भी अलावा। सलाम वालेकुम सलाम। अच्छे हाल है तक मकसूद दौरी है। चाचा मीन ए सऊदर आप कितना अरसा लाए? 3 साल कितनी तलाता सन्ना तो कितना अरसा लाए? तलाता सन्ना क्या कमाता है क्या ना? अल्हम्दुलिल्लाह चौका पैसा कमाते हैं, काफी हालात खराब हैं सही। हुन की ते कितना अरसा थी के शौक करे ने बकरे ना? बकरे दा ये तकरीबन भी 25 साल। आओ बकरियां टोरो दे आओ। बकरियां फायदा या परदेस है? बकरे बच हैं बकरे बच सऊदी तू कदा आया सऊदी अरब तो? सऊदी अरब तो ढेर अरसा थी है ना अंदाजा 25 साल थी है। असा बकरियां कारोबार कीते ते तेरी चीज ज्यादा मुनासिब चंगी लगी है? ज्यादा ये बकरियां हैं बकरियां हुन बकरियां कितना खड़े दे अंदाजा? बकरियां ढेर खड़े ना ये बच्चे ना बच्चे बच्चे तो बकरी कितना पाली पई? बकरी 100 खाने 100 बकरी है। बच्चे कितना था पर इन्होंने? इन्हें क्या 100 किलो ज्यादा है। तकरीबन बच्चे भी तकरीबन 100 के लगभग हो गए हैं जो फीमेल पट्ठे हैं। तो इसने तकरीबन इसमें 40 भेज दिए हैं जो कल मुल्तान से आए थे उन्होंने लिए। और माशाल्लाह से ये आप देखें। और ये अभी चाचे अमीन से मजाकिया वीडियो बनाएंगे। और हुक्का कितना अरसा थी गए पिंगा पे? हुक्का ढेर अरसा थी गए। हर बाइक कैमरा लेने माशाल्लाह से चाचे अमीन से मुलाकात करते हैं। और माशाल्लाह से ये पट्ठे खड़ी हुई है। अच्छा हुक्का पीने कितना अरसा थी गया? 25-30 साल हुक्का ये बहु मना गंदा नशा है हैं? ये बात बकरे ने खेल ला करते हुक्का चाह किता। अच्छा हुक्का से क्या करा माशाल्लाह बकरे दी चंगी औसा दे कारोबार है ठीक है सही है। हां चाचा मीन जेले 100,000 आप जो थाक लो है रुपए दी बिकदी है। इन्हें खर्चा इतना देगी, खर्चा थोड़ा नफा दिया था। एक बकरिया कितना साल दी आमदन है जी? एक बकरी साल दी आमदन कितना? ढेर दे दिए तकरीबन 50-60 हजार दे दिए, थोड़ा खन दिए। माशाल्लाह से ये आप देख सकते हैं दो 50 से 60 हजार तकरीबन कम से कम बता रहा है ये आपको खर्चे मर्चे निकाल के हर चीज निकाल के लाख रुपया बचे दिन क्योंकि तकरीबन एक मिसाल है आपने बकरी पाली है ना बकरी उसका खर्चा आ जाएगा आपके सामने। एक मिसाल है 10,000 से 12,000 तक और जो उसके बच्चे हैं उसको भी जवान करो तकरीबन 40,000 तक खर्चा आ जाएगा। उसके बच्चे अगर तैयार करके बेचो ना 60-70 हजार का एक बच्चा बिकता है बकरी का। अब ये देखें ना साल में बकरियां 2 बार बच्चे दें, अगर 4 बच्चे दें आप ये सोचें नर दें 4 तो वही 4 बच्चे आप साल और तैयार करके ना उसको बेचें कम से कम 70-80 हजार का एक बच्चा बिकेगा। अगर ना भी हो 50-60 हजार का 60 हजार का भी बिके ना दोंदा बकरा कम से कम आपका कितने का सेल होगा? आप ये चीज़ सर्च करें वो आपको कितना प्रॉफिट देगा। कम से कम 2 लाख रुपया अगर बचेगा 4 बच्चे हों तो कम से कम बच्चे 3-3 भी देते हैं। और माशाल्लाह से ये तकरीबन आपका खर्चा 10,000 20,000 हो जाएगा या 30,000 हो जाएगा। एक मिसाल के तौर पे 50,000 हो जाएगा। कम से कम 1.5 लाख रुपया एक बकरी के मुनाफा दे सकती है। और जितना बकरियां आप ज़्यादा रखोगे ना जो इसकी फ़ीमेल है प्रॉपर आप साइटिंग से उनको रखें, जो मेल है उसके आप आराम से बेच सकते हैं और उसको तैयार करके बेचें। ये ना 3 महीने का हो गया नीलाम कर दें, नहीं उसको खुराक डालें, खुराक के बाद मेहनत करें और मेहनत के बाद माशाल्लाह से ये चीज़ माशाल्लाह से बहुत ही ज़बरदस्त काम। माशाल्लाह से ये जो असल में जो चराई के ऊपर होता है ना, चराई के ऊपर बकरी
تھوڑی سی کمزور ہو جاتی ہے. اگر سبز چارہ اگر پٹھے ٹائٹ لگے ہوں تو ٹھیک ہے, آپ چرائی پہ لے جاؤ, اگر نہیں تو آپ اس کو ادھر ہی باڑوں کے اندر ہی رکھیں اور پراپر اس کو خوراک دیں, اور ایسے ہی ماشاءاللہ سے پلتی ہیں ماشاءاللہ سے. یہ ماشاءاللہ فارمنگ آپ کے لیے بیسٹ ہے, اگر کوئی بھی بھائی کرنا چاہتا ہے بلا جھجھک آپ کریں. انہیں ٹور یاری اکٹھا کرو بکرے کو. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ سے زبردست سیٹ ہے, اور آپ کو 100 150 200 بکری بھی چاہیے نا, انشاءاللہ ڈیرہ غازی خان میں آپ کو پراپر آرام سے ہی مل جائے گی. اور بعض اوقات یہ بھی ٹیڈی بکریوں کا چھنکار آ رہا ہے, یہ آپ دیکھیں ماشاءاللہ سے. یہ ہیں ٹیڈی گوٹس. الحمدللہ ہر ورائٹی ادھر ہمارے پاس موجود ہوتی ہے, اور کسی بھی بھائی کو چاہیے بیتل, ناگرا, ٹیڈی ہر ورائٹی ہوتی ہے. لیکن یہ آپ کو دکھا رہا ہوں نا, سارا دن دکھانے کے لیے ٹائم ویڈیو بنانے کا بھی ٹائم نہیں ہوتا یار. اصل میں کالیں آتی ہیں وہ بھی اٹینڈ کرنی ہوتی ہیں, کافی مسئلے مسائل ہوتے ہیں ماشاءاللہ سے. یہ ٹیڈی گوٹس ہیں آپ کے سامنے, یہ بھی 3 بچے دیتی ہیں. یہ کسائیوں کے لیے ہیں جو کسائی کاٹو یہ ہیں ٹیڈی گوٹس ماشاءاللہ. یہ کاٹو کار کے بچے بیچیں, سال کے آپ کو کتنی آمدن آ جائے گی. یہ بھی آپ کو خرچہ کم اور بکریاں بچے زیادہ دیتی ہیں ماشاءاللہ سے. باقی یہ بھی آپ پراپر آپ پال سکتے ہیں ماشاءاللہ سے, فارمنگ کر سکتے ہیں اور دل کھول کے کر سکتے ہیں ماشاءاللہ. جتنا آپ فارمنگ کرو گے نا الحمدللہ اتنا ہی آپ کو زیادہ فائدہ ملے گا انہی چیزوں میں ماشاءاللہ سے. ٹیڈی گوٹس, بلیک ٹیڈی, بیتل وغیرہ مختلف ڈفرینس نسلیں آپ کو پاکستان میں اتنی کوئی نہیں دکھاتا ہوگا جو ہم دکھاتے ہیں اور معلومات دیتے ہیں. آپ یہ جتنی بکریاں خشک چارے کے اوپر آپ پال سکتے ہیں نا الحمدللہ آپ آرام سے پالیں, اور جو ان کے فائدے ہیں وہ بھی آپ دیکھیں کتنے الحمدللہ آپ کو ان میں فائدے آئیں گے. تو انشاءاللہ سے آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کرنا ہے, لائک بھی. یہ اگر ایک بکری اتنا منافع دیتی ہے, آپ 50 بکری پالیں یا 100 بکری پالیں, اب یہ دیکھیں ان کے جو فائدے ہیں نا کتنے آئیں گے. آپ یہ چیزیں نہیں سوچتے لوگ, یہ ہم پال رہے ہیں آپ کو آخرکار یہ اتنی بکریاں بک رہی ہیں, اتنے لوگ پال رہے ہیں, شوق کر رہے ہیں, کاروبار کر رہے ہیں. عید پہ دیکھتے ہو نا لاکھوں کروڑوں روپے کے لوگ منافع کرتے ہیں جو عید پہ بکرے بیچتے ہیں. لاہور, سیالکوٹ, پنڈی, کراچی میں اتنے بڑے بڑے بکرے لاکھ 1.5 لاکھ کا 2 لاکھ کا بھی بکرا بیچتے ہیں. آپ یہ چیزیں غور سے نہیں دیکھتے, آپ یہ چیزیں غور کیا کریں تو آپ کو فائدہ ملے گا. آپ بریڈنگ کرائیں تو آپ کو انشاءاللہ بہت ہی فائدہ ملے گا جو اس بریڈنگ میں آپ کو الحمدللہ, کیونکہ بریڈنگ میں آپ کو بہت زیادہ فائدہ اس لیے ہوگا, یہ بچے بھی زیادہ اور بندہ پراپر رکھے, شوق کا شوق اور بزنس کا بزنس ہے ان چیزوں میں ماشاءاللہ سے.